अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इन्नल हम्दलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिलहु फला हादिय लहु व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुसलमान भाइयों, आज मैं आपके सामने सूरत लुक़मान का तर्जुमा पेश करने की सआदत हासिल करूँगा और अल्लाह ताला से दुआ करूँगा कि अल्लाह ताला मुझे सही ठीक ठीक बयान करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए और इसमें जो गलती कमी कोताही है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी रहमत से माफ़ करे और इसमें जो अच्छाई है बेहतरी है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसे अपनी बारगाह के अंदर कबूल करके मेरी निजात का ज़रिया बनाए और मेरी दुनिया और आखिरत बेहतरीन बना दे और मुझे और हम सब को जितने भी हम सुन रहे हैं हमें अज़ाब कब्र से बचाए और क़यामत के दिन हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सब कहें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे हाथों से जामे कौसर का पानी नसीब फरमाए और अपने अर्श अज़ीम का साया नसीब करे। तो मेरे अज़ीज़ भाइयों, सूरत लुक़मान कुरान मजीद में सूरत है। लुक़मान हकीम के नाम से जो बंदा मशहूर था, बहुत ही अच्छा नेक बंदा था जिसका ज़िक्र खैर कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं। ये कोई मामूली बंदा नहीं था। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसको बहुत हिकमत अता की थी, बहुत दनाई अता की थी, बहुत इल्म अता किया था और ये बंदा अपने दौर का वली बंदा था। अल्लाहु अकबर। जब ये फ़ौत होने लगा तो इसने अपने बेटे को अपने पास बुलाया और उसे कुछ नसीहतें की। नसीहत समझते हैं ना, वास किया, अपने बच्चे को कुछ अपना आखिरी पैगाम दिया, कुछ उससे पूछा, कुछ उसको बतलाया। तो वो चीज़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को इतनी पसंद आईं, वो उसकी बातें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को इतनी ज़्यादा पसंद आईं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में दर्ज की, जो आज मैं आपके सामने बयान करूँगा इंशाअल्लाह ताला। तो कुरान मजीद में सूरत लुक़मान है, इसको खोल कर पढ़ें, इसका तर्जुमा पढ़ने की सआदत हासिल करें, इंशाअल्लाह ताला बड़ा फ़ायदा होगा। और इससे यह भी हमें सबक मिलता है कि अपने बच्चों को अपनी ज़िंदगी में ही जब मौका मिले उन्हें नसीहत करते रहना चाहिए। क्या सबक मिलता है कि अपने बेटों को, अपनी बेटियों को, अपनी बीवी को, जो आपके अंडर हैं, ज़ेरे साया हैं, आपकी छोटे बहन भाई हैं, आपकी बेटियां हैं, बेटे हैं, आपकी बीवी है, उनको नसीहत करते रहना चाहिए। ये सबक भी इससे मिलता है क्योंकि क़यामत वाले दिन हदीस शरीफ में आता है, हमारे प्यारे नबी ने फरमाया कि औरत 4 बंदों को जहन्नम में लेकर जाएगी। वो 4 बंदे कौन कौन से हैं? एक औरत अमल नहीं करती, नमाज नहीं पढ़ती, रोज़ा नहीं रखती, अच्छे अमाल नहीं करती, तो उसका बाप उसको कोई नसीहत नहीं करता था, कुछ नहीं बतलाता था, टोकता रोकता नहीं था बुरे कामों से, तो अपने बाप को भी वो जहन्नम में साथ लेकर जाएगी। उसका बड़ा भाई जो उससे बड़ा था, उससे समझदार था, वो भी उसको कुछ नहीं कहता था, वो कहता जहाँ लगी है लगी रहे, वो उसको भी साथ खींच लेगी। उसका बेटा यानी ज़्यादा उम्र की हो गई, शादी हो गई, उसका बेटा है, जवान है, समझदार है, लेकिन अपनी माँ को बुराई से, बेहयाई से, बदकारी से मना नहीं करता, उसको नमाज का हुक्म नहीं देता, उसको पर्दे का हुक्म नहीं देता, वो अपने बेटे को भी खींच लेगी। उसका शोहर जिसके वो ज़ेरे साया थी, उसका शोहर भी उसको बुराई से, बेहयाई से, बगैरती से मना नहीं करता था। जहाँ जो करती है करे, सुबह काम पे चला गया और शाम को आ गया, पीछे से जहाँ मर्ज़ी फिर रही है फिरे, कोई मसला नहीं। तो वो क़यामत वाले दिन अपने शोहर को भी खींच लेगी जहन्नम।
تو میرے عزیز بھائیوں، ہمیں اپنی بیٹیوں کو، اپنی بیویوں کو، اپنی بہنوں کو، اپنی ماؤں کو اس بات کی تلقین کرنی ہے، بری باتوں سے روکنا ہے، اچھے کاموں کی تلقین کرنی ہے، واعظ و نصیحت کرنی ہے۔ قرآن مجید میں اس کا حکم ہے۔ اللہ اکبر۔ جب تک ہم اس بات پہ عمل نہیں کریں گے تو ہم جتنے مرضی متقی پرہیزگار بن جائیں، نمازی بن جائیں، دیندار بن جائیں، قرآن مجید پڑھنے والے بن جائیں، اس وقت تک کو فائدہ نہیں ہوگا جب تک ہم واعظ و نصیحت جاری نہیں کریں گے۔ دیکھیں، آپ یوٹیوب پہ نہیں آنا چاہتے، فیس بک پہ نہیں آنا چاہتے، نہ آئیں، کوئی زور زبردستی نہیں ہے، لیکن میری یہ بات پلے باندھ لیں۔ حدیث شریف میں آتا ہے، بنی اسرائیل کا بندہ تھا یا غالباً کسی اور کا تھا کہ وہ اپنے کونے میں بیٹھ کر عبادت کر رہا ہے، مسجد کی کونے میں بیٹھ کر، کسی اور کو واعظ و نصیحت نہیں کر رہا، کسی اور کو نماز کا حکم نہیں دے رہا، کسی اور کو برائی سے منع نہیں کر رہا۔ تو اللہ رب العزت نے اس بستی کی طرف جب عذاب بھیجنے کا ارادہ کیا تو فرشتوں کو بھیجا گیا۔ فرشتوں نے آ کر دیکھا کہ ایک بندہ کونے میں لگا ہوا ہے، اللہ اللہ کیے جا رہا ہے۔ اللہ اکبر۔ تو فرشتوں نے جا کر اللہ رب العزت سے کہا کہ اللہ رب العزت وہاں ایک بندہ بیٹھا ہے، بڑی توبہ استغفار کر رہا ہے، آپ نے وہاں عذاب کا حکم دے دیا ہے، تو اس بندے کا کیا کرنا ہے؟ تو اللہ رب العزت کی طرف سے اعلان ہوا کہ اس بندے کو سب سے نیچے رکھو اور ساری بستی اس کے اوپر الٹا دو۔ کیوں؟ اس کا کیا قصور ہے؟ اس کا قصور یہ ہے کہ وہ لوگوں کو واعظ و نصیحت نہیں کرتا، وہ برائی سے نہیں روکتا، وہ اچھے کاموں کا حکم نہیں کرتا۔ اللہ اکبر۔ یہ ضروری نہیں کہ پوری دنیا میں اعلان کرتے پھریں، اپنے گھر میں تو یہ کام کر سکتے ہیں، اپنی بیٹیوں کو، اپنی بہنوں کو، اپنے بیٹوں کو، اپنے بھائیوں کو، اپنی ماؤں کو اس بات کی تلقین کر سکتے ہیں کہ نہیں؟ فحاشی دیکھیں، حدیث شریف میں آتا ہے کہ فحاشی بے حیائی کو دیکھو تو اس کو ہاتھ سے روکو، ہاتھوں سے اس کو روکو، طاقت سے روکو۔ اگر طاقت سے نہیں روک سکتے تو اس کو زبان سے روکو، زبان سے منع کرو کہ میرے بھائی یہ جو تو کام کر رہا ہے یہ کام ٹھیک نہیں ہے، میری بہنہ یہ جو تو کام کر رہی ہے یہ کام ٹھیک نہیں ہے، میری بیٹی یہ جو تو کام کر رہی ہے، یہ حرکت کر رہی ہے، یہ صحیح نہیں ہے۔ میری والدہ محترمہ عزت کے ساتھ والدہ کو بتلائیں کہ امی جان آپ یہ جو بے پردگی کر رہی ہیں یہ ٹھیک نہیں ہے۔ تو میرے بھائیو، اپنے بیٹوں کو بتاؤ، اپنے والد کو بتاؤ، اگر کوئی شرک پر لگا ہوا ہے، کوئی اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت کرتا ہے اس کو روکو، کوئی شراب پیتا ہے، کوئی زنا کرتا ہے، کوئی برائی کرتا ہے، اکثر ہم یہ کہتے ہیں کہ جو جہاں لگا ہوا ہے لگا رہے، ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے۔ میرے بھائیو، ایسا نہیں ہے۔ ہم منع اگر نہیں کریں گے تو ہم بھی ان میں ہی شمار کیے جائیں گے اور ہمیں بھی سزا ہو سکتی۔ تو سب سے ہلکا ایمان کیا ہے کہ اس برائی کو دل سے برا جاننا، یہ سب سے ہلکے ایمان کی علامت ہے بندے کی۔ تو میرے عزیز بھائیوں، میں ذکر کر رہا تھا، میں بیان کر رہا تھا کہ سورۃ لقمان کا آپ کے سامنے ترجمہ پیش کرنا چاہتا ہوں۔ اس میں حضرت لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو جو نصیحتیں کی ہیں وہ اللہ رب العزت نے درج کی ہیں، اور ساتھ یہ بھی بتلایا ہے کہ ماں باپ اگر تمہیں شرک کرنے کی دعوت دیں، اگر تمہیں شرک کرنے کا کہیں تو پھر تم انکار کر دو، نافرمانی کر دو، ان کی باقی کاموں میں ان کی نافرمانی نہیں کرنی۔ تو قرآن مجید ہے، سورہ شروع کرتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اللہ اکبر۔ بڑا مہربان، مہربانی کرنے والا، رحم کرنے والا کون ہے؟ میرا اللہ رب العزت ہے، ہم سب کا مالک ہے، ہم سب کو بنانے والا ہے، ہم سب کو کھلانے والا ہے، ہم سب کو سلانے والا ہے، ہم سب کو جگانے والا ہے۔ اللہ اکبر۔
ہمیں پیدا کرنے والا ہے، ہمیں موت دینے والا ہے اور دوبارہ پھر زندہ کرے گا انشاءاللہ۔ الف لام میم تلک آیات الکتاب الحکیم، قرآن مجید ہے، اللہ رب العزت فرماتے ہیں تلک آیات الکتاب الحکیم، یہ آیتیں ہیں پر حکمت کتاب کی، یعنی قرآن مجید کی جو حکمت سے بری ہوئی ہے، جو اچھائی سے بری ہوئی ہے، جو بہتری سے بری ہوئی ہے، جو نصیحتوں سے بری ہوئی ہے، اس کتاب کی یہ باتیں ہیں۔ اللہ اکبر۔ ہدی و رحمت للمحسنین، ہدایت اور رحمت ہے نیک کام کرنے والوں کے لیے۔ اللہ اکبر۔ کن کے لیے؟ ہدایت ہے اور رحمت ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے للمحسنین، نیکوں کاروں کے لیے، جو نیک کام کرتے ہیں ان کے لیے رحمت ہے۔ اللہ اکبر۔ جو بد کام کرتے ہیں، زنا کرتے ہیں، شرک کرتے ہیں، ان کے لیے اللہ رب العزت رحمت نہیں ہے، ان کے لیے پھر دردناک عذاب ہے۔ یہ قرآن مجید میں اللہ رب العزت بیان فرما رہے ہیں۔ جو شرک کرتے ہیں، اللہ کو چھوڑ کر غیر اللہ کسی اور کی عبادت کرنا، اس کو شرک کہتے ہیں۔ اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کی عبادت کرنا، کسی اور کو سجدے کرنا، کسی اور کو رکوع کرنا، کسی اور سے مانگنا دعائیں، اس کو شرک کہتے ہیں۔ اللہ کا شریک بنانا کہ فلاں جو نبی ہے وہ بھی رب ہے، فلاں جو صحابی ہے وہ بھی رب ہے، فلاں جو تابعی ہے وہ بھی رب ہے، اللہ کو چھوڑ کر کسی کی بھی عبادت کرنا، اس کو شرک کہتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ اور اس حدیث شریف میں آتا ہے کہ اللہ رب العزت نے شرک معاف نہیں کرنا، باقی جس کے مرضی چاہے وہ گناہ معاف کر دے گا، اس کی مرضی ہے، جس پہ رحم آئے معاف کر دے، لیکن شرک والے بندے پر اللہ رب العزت کو رحم نہیں آئے گا۔ اللہ اکبر۔ ہدی و رحمت للمحسنین، ہدایت ہے اور رحمت ہے نیک کام کرنے والوں کے لیے۔ اس کتاب میں، قرآن مجید میں، ہدایت ان کے لیے ہے جو نیک کام کرتے ہیں، سیدھے راستے پہ چلتے ہیں، للمحسنین، نیکوں کاروں کے لیے۔ آگے اللہ رب العزت فرماتے ہیں الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم بالآخرۃ ہم یوقنون۔ الذین، جو لوگ، یقیمون الصلاۃ، قائم کرتے ہیں نماز۔ کیا قائم کرتے ہیں؟ نماز۔ میرے بھائیوں، نماز کے بغیر چارہ نہیں ہے، نماز کے بغیر رستہ آسان نہیں ہے، نماز کے بغیر اللہ رب العزت پکڑ کریں گے۔ اس بات کو اپنے ذہنوں میں بٹھا لو۔ جو نماز کا انکاری ہے، نماز نہیں پڑھتا، اللہ رب العزت اس کو ایک مرتبہ جہنم میں ضرور پھینکیں گے۔ اللہ اکبر۔ میرے عزیز بھائیوں، ہمارے پیارے نبی نے ساری زندگی نماز نہیں چھوڑی، ایک نماز بھی ترک نہیں کی۔ اللہ اکبر۔ نماز، میرے نبی نے فرمایا، میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، میرے دل کا سکون ہے، دین کا ستون ہے نماز۔ اللہ اکبر۔ نماز کے بغیر چارہ نہیں ہے۔ میرے بھائیو، اللہ رب العزت کو بندے کی حالت جو سب سے زیادہ بہترین حالت پسند ہے، وہ سجدے کی حالت پسند ہے۔ جب بندہ سلنڈر کرتا ہے، اپنے ناک کو، اپنے سر کو اللہ کے سامنے جھکا دیتا ہے، وہ حالت میرے رب کو سب سے زیادہ پسند ہے۔ اکڑ کر چلنے والا، اللہ کا باغی، اللہ کا نافرمان، بے نماز اللہ کو پسند نہیں ہے۔ اللہ کے سامنے جھکنے والا اللہ رب العزت کو پسند ہے، اور اسی کو اللہ رب العزت کامیاب کریں گے۔ اللہ رب العزت قرآن مجید میں فرماتے ہیں الذین یقیمون الصلاۃ، وہ لوگ جو نماز قائم کرتے ہیں، ویؤتون الزکاۃ، اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، وہم بالآخرۃ ہم یوقنون۔ کیا کیا کام کرتے ہیں؟ نماز ادا کرتے ہیں، اور اگر ان کے پاس اتنا پیسہ ہے کہ زکوٰۃ ان پر واجب ہوتی ہے، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، اور جن کا ایمان ہے کہ آخرت پر کہ قیامت قائم ہونی ہے، تین قسم کا یقین جن بندوں کے اندر ہے۔ اس آیت میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں اولئک علی ھدی من ربہم
वाउलाइका हुमुल मुफलिहून। तो मेरे अजीज़ भाइयों, इन 3 बातों का जिक्र करके अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, युकीमुनस सलात, जो कायम करते हैं नमाज को, वयूतूनज़ ज़कात, और अदा करते हैं ज़कात को, वहुम बिल आखिरति हुम यूकिनून, और आखरत पर यकीन रखते हैं कि आखरत है, क़यामत आनी है, जन्नत है, जहन्नम है, अल्लाह पर जिनका यकीन है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफलिहून। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, यही लोग अला हुदम मिर रब्बिहिम, अपने रब की तरफ से यही लोग हदायत पर हैं, व उलाइका हुमुल मुफलिहून, और यही लोग कामयाब होने वाले हैं। अल्लाहु अकबर। जो ईमान लाते हैं अल्लाह पर, उसके रसूल पर, उसके फ़रिश्तों पर, जन्नत पर, जहन्नम पर, क़यामत पर, कब्र के मामलात पर, मौत पर, दोबारा ज़िंदा होने पर, अल्लाहु अकबर, और इस किताब को कुरान मजीद पे अमल करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, वाउलाइका हुमुल मुफलिहून, यही लोग कामयाब होंगे। अल्लाहु अकबर। यही फलाह पाएंगे। जो इन बातों को नहीं मानते, इनमें एक बात के भी इनकारी हैं कि क़यामत नहीं आनी, ऐसे ही मर मुर जाना है, ऐसे ही मिट्टी बन जाना है, कोई हिसाब किताब नहीं होना, तो मेरे भाइयों अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनकी पकड़ करेंगे, वो तौबा इस्तग़फ़ार कर लें। आगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, वामिनन नासी मन यश्तरी लहवल हदीसी लियुज़िल्ला अन सबीलिल्लाहि बिगैरि इल्म। वामिनन नासी, जो लोग मन यश्तरी खरीदते हैं, लहवल हदीसी, खेल की बेहुदा चीज़ें, बेहुदा बातों को ख़रीद कर घर लाते हैं, लियुज़िल्ला अन सबीलिल्लाह, ताकि वो गुमराह करे इनसे लोगों को सीधे रास्ते से भटकाने की कोशिश करें। इन चीज़ों से ख़रीद कर लाते हैं बेहुदा चीज़ें, ये सुरंगी, ये वाजे, ये तूतियाँ, ताकि लोग इनकी तरफ माइल हो जाएं। लोगों को गुमराह करने की कोशिश जो करते हैं, लियुज़िल्ला अन सबीलिल्लाह, ताकि वो गुमराह करें अल्लाह के रास्ते से लोगों को, बिगैर इल्म, बेसमझे, ताकि बेहुदा बातें, ताकि वो बेसमझे लोगों को गुमराह करें। वयत्तखिज़हा हुज़ुवा, और वो इसे ठहराते हैं हंसी मजाक, ठट्ठा मजाक। उलाइका लहुम अज़ाबुम मुहीन। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के क्या फरमाते हैं, उलाइका, यही लोग हैं, लहुम, इनके लिए है, अज़ाबुम मुहीन, ज़िल्लत वाला अज़ाब। अल्लाहु अकबर। जो बेहुदा चीज़ें ख़रीद कर घरों में लाते हैं, सुरंगी, वाजे, तूतियाँ, बेहुदा, जिनका मकसद ही नहीं, ताकि उनकी तरफ माइल हो जाएं, गेम्स, कार्टून, गेम्स वगैरह, कि ताकि बच्चे इसकी तरफ माइल रहें, नमाज ना पढ़ें, अपना टाइम वहीं ज़ाया करते रहें। तो इनके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, लहुम अज़ाबुम मुहीन, इनके लिए ज़िल्लत वाला अज़ाब है। अल्लाहु अकबर। तो मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरे अजीज़ों कारब, अल्लाह ताला से डर जाओ। ऐसी बेहुदा चीज़ें घर में ख़रीद कर ना लाओ जिनसे बच्चों की तरबियत ख़राब हो, बच्चे नमाज से दूर हो जाएं, रोज़े से दूर हो जाएं, कुरान मजीद की तिलावत से दूर हो जाएं, और बेहुदगी में लग जाएं, गेम्स में लग जाएं, और तूती वाजों में लग जाएं, ढोल में लग जाएं, डमकों में लग जाएं, नाच गाने में लग जाएं। ऐसी चीज़ों को प्रमोट मत करो, ऐसी चीज़ों की सपोर्ट मत करो। मेरे अजीज़ भाइयों, ये कुरान मजीद है, सूरतुल लुक़मान है। आगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, वइज़ा तुतला अलैहि आयातुना वल्ला मुस्तकबिरन कअल्लम यस्माहा कअन्न फी उज़ुनैहि वक़रा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, और जब हमारी आयतें पढ़ी जाती हैं, वइज़ा तुतला अलैहि आयातुना, और जब हमारी आयतें पढ़ी जाती हैं, वल्ला मुस्तकबिरन, तो वो मुँह मोड़ लेते हैं, मुतकब्बर होते हैं, घमंड में आ जाते हैं, अकड़ में आ जाते हैं, उनकी परवाह नहीं करते, उनको नहीं समझते, उन पर अमल नहीं करते। काल्लम, गोया के लम यस्माहा, उसने सुना ही नहीं, सुनी अनसुनी कर कर भाग लेते हैं। का अन्नफ़ी उज़ुनैहि, गोया उसके कानों में वक़रा, गिरानी है, गोया उसके कानों में
गिरानी है, बहरापन है कि उसको सुनता ही नहीं। हमारी बातों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं वो समझता ही नहीं, सुनता ही नहीं, सुनी अनसुनी कर देता है, भाग लेता है। फबश्शिरहु, तो उनके लिए क्या हुक्म है? फबश्शिरहु बिअज़ाबिन अलीम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं फिर उसको खुशखबरी दे दो उस बंदे को बिअज़ाबिन अलीम, दर्दनाक अजाब की। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं जो बंदा मेरी आयतों को नहीं समझता, हदीसों पे अमल नहीं करता, सुनी अनसुनी कर देता है, इधर से सुनकर इधर से निकाल देता है और घर को निकल जाता है, फिर वहीं जाकर बेहयाई पे फहाशी पे लग जाता है, तो उसको क्या है मेरे नबी फरमा दीजिए, उसको खुशखबरी दे दीजिए। फबश्शिरहु, बिशारत दे दीजिए, उसको खुशखबरी दे दीजिए। किस चीज़ की? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं बिअज़ाबिन अलीम, दर्दनाक अजाब की। बिअज़ाबिन अलीम, दर्दनाक, अल्लाह अकबर, बड़े अजाब की। इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात, और नेक बंदों का भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यहाँ ज़िक्र फरमाया है सूरत लुक़मान में। बंदे नेक हैं, नमाजी हैं, दीनदार हैं, मुत्की परहेज़गार हैं, जो अल्लाह की बात मानते हैं और प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मानते हैं, उनके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क्या हुक्म दे रहे हैं? सूरत लुक़मान है मेरे भाइयों। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं इन्नल्लज़ीना आमनू, बेशक जो लोग ईमान ले आए, जो लोग ईमान ले आए, जिनका ईमान आ गया अल्लाह पर, उसकी रसूलों पर, उसकी किताबों पर, क़यामत पर, जन्नत पर, जहन्नम पर, जो लोग ईमान ले आए, व आमिलुस्सालिहात, और अमल भी सालिहा कर लिया जिन्होंने, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क्या फरमा रहे हैं? लहुम जन्नातुन नईम, तो नेमतों वाले जन्नत की उन्हें खुशखबरी दे दो। जिन्होंने अमल भी सालिहा कर लिए, लहुम जन्नातुन नईम, नेमतों के बगात हैं उनके लिए। लहुम जन्नातुन नईम, नेमतों वाली जन्नत है उनके लिए। अल्लाहु अकबर, नेमतें मेरे भाइयों, नेमतें समझते हो? ये जो दुनिया में हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की दी हुई नेमतें इस्तेमाल कर रहे हैं, ये उसके मुकाबले में कुछ भी नहीं। जन्नत में इससे आला नेमतें होंगी मेरे अजीज़ भाइयों, मेरी बहनों। लेकिन यहाँ रहकर अल्लाह की फरमाबरदारी करोगे वो फिर मिलेंगी। यहाँ रहकर नमाज़ें पढ़ोगे, रोज़े रखोगे, कुरान मजीद पढ़ोगे, अल्लाह की बात मानोगे, हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद, सब कहें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मानोगे, वो नेमतें फिर मिलेंगी। अगर नाफरमानी करोगे अल्लाह की और उसके रसूल की, फिर पीछे जिक्र मैंने किया कि वो फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें, अल्लाह माफ़ करे, जहन्नम में फेंकेंगे। तो मेरे अजीज़ भाइयों, दो रास्ते अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें बतलाए हैं। एक रास्ता जन्नत जाता है, दूसरा जहन्नम जा रहा है। दोनों रास्तों की हमें खबर है, हमें पता है कि हम अगर नमाज़ पढ़ेंगे, रोज़े रखेंगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बात मानेंगे, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमको जन्नत अता करेंगे। अगर हम अल्लाह की नाफरमानी करेंगे, नबी की बात नहीं मानेंगे, तो फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमको जहन्नम का बालन बना देंगे। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरे अजीज़ों, अल्लाह से डर जाओ। अल्लाह वाहिद है, ला शरीक है, उसका कोई शरीक नहीं है। वही मुश्किल कुशा है, वही हाजत रवा है, वही बिगड़ी बनाने वाला है। जितनी भी मखलूक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पैदा की है वो सब उसकी इबादत करती रही हैं, और जो पैदा करेगा वो भी कामयाब वही है जो उसकी इबादत करता है। जो उसका शरीक बनाता है किसी दरबार वाले को, किसी मज़ार वाले को, किसी कब्र वाले को, जो अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत करता है, वो मुशरक है, जिसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जहन्नम में फेंकेंगे। अल्लाहु अकबर। तो कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात, वो लोग जो ईमान ले आए और अमल सालिहा कर लिए, लहुम जन्नातुन नईम, उसके लिए नेमतों के बागात हैं, नेमतों वाली जन्नतें हैं। खालिदीन फ़ीहा, और वो हमेशा उसमें रहेंगे, निकाले नहीं जाएंगे। खालिदीना, या कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं खालिदीना, हमेशा रहेंगे, फ़ीहा, उसमें। अल्लाहु अकबर। वादल्लाहि हक्का, और अल्लाह का वादा जो है वो हक है, वो सच है, वो होकर रहेगा। इस पर हमारा यकीन है इंशाअल्लाह ताला
کہ اللہ کا جو وعدہ ہے وہ حق کا حق ہے، وہ سچ ہے، اللہ کسی سے جھوٹا وعدہ نہیں کرتا۔ میرے عزیز بھائیو، اللہ رب العزت نے فرمایا ہے نماز پڑھو، روزے رکھو، حج کرو، زکوٰۃ ادا کرو۔ اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ، اس بات کی گواہی دینے کے بعد نماز پڑھنی ہے، روزے رکھنے ہیں، زکوٰۃ دینی ہے، بیت اللہ کا حج کرنا ہے، اللہ اکبر، تو وہ بندہ کامیاب ہے۔ جو نماز کا انکاری ہے، روزوں کا انکاری ہے، حج کا انکاری ہے، زکوٰۃ کا انکاری ہے، اس بات کا انکاری ہے کہ اشہد اللہ الہ الا اللہ، کہ اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں ہے، جو ان چیزوں کا انکاری ہے تو وہ جہنم کا بالن بنا دیا جائے گا۔ جو ان چیزوں کا اقراری ہے، اقرار کرتا ہے اور عمل بھی کرتا ہے، صرف اقرار کر لینا ہی زبان سے کافی نہیں، عمل بھی اس کے مطابق کر کے دکھانا ہے۔ میرے بھائیوں، اللہ رب العزت کو خوش کرنے کی بھرپور کوششیں کرنی ہے، سر کو سجدے میں رکھنا ہے، کہیں تہجدیں پڑھنی ہے، کہیں سجدہ کر رہے ہو، کہیں رکوع کر رہے ہیں، کہیں اللہ رب العزت کے سامنے رو رہے ہیں، آنکھوں سے آنسو بہا رہے ہیں، اللہ سے گڑ گڑا کر دعائیں مانگ رہے ہیں، تو پھر یقیناً کامیابی ہے۔ اگر اللہ کے نافرمان ہو، نبی کے نافرمان ہو، پھر یقیناً ناکامی ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کا بقیہ حصہ انشاءاللہ تعالی اگلے پارٹ میں بیان کروں گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔